सहाबा कराम जैसी जिंदगी तो कोई गुजार ही नहीं सकता। कितनी दौलत थी, सब अल्लाह के ऊपर कुर्बान कर दी अल्लाह की राह में। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ कितने अमीर थे, हमारी अम्मा खुदीजा कितनी अमीर थी, सब दीन के ऊपर लुटा दिया। जब लोग तवान समझ के ज़कात देंगे तो जवान मौतें होंगी और ज़लज़ले आएंगे, सैलाब आएंगे, जैसा कि अब हो रहा है। हज़रत उबैद बिन जर्राह अपने बाप की गर्दन काट कर ले आए थे और कान से लटकाकर न शापर में डाली न कपड़ों में डाली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, भाई गर्दन किसकी लेकर फिर रहा है? आपने कहा या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वालिद की है। क्यों भाई? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की थी या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी, मैंने गर्दन काट दी इसकी। वो अर्श के चराग हैं, मैं उनके कदमों की धूल हूँ। ऐ जिंदगी गवाह रहना, मैं भी आशिक़े रसूल हूँ। एक बात समझ लें, मैं ये समझता हूँ कि जो लोग, जो मुफ्तियान, जो आलिम शिर्क का फतवा जुलूस के ऊपर या आशिकों के ऊपर, मिलाद के ऊपर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र के ऊपर शिर्क का फतवा लगा रहे होते हैं, बिदअत का फतवा लगा रहे होते हैं, खुदा ऐसा ना करें। आप लोगों को अल्लाह ताला ने इल्म दिया है, दीन दिया है, मिंबर दिया है। आप लोगों की ये जिम्मेदारी है। आप मोतबर हो, लोग आप मोहतरम हो, आपकी लोगों की नज़र में इज्जत है। आपके पास ये अमानत है लोगों की, दीन को फैलाना, ना के नेगेटिविटी फैलाना। ये जो जुलूस हैं, ये जो नारे हैं, ये जो खैरातें हैं, ये जो नात खानी है, में चलो मुँह भाई समझ लो, शिरक का फतवा तो ना दो। अगर इतना जोर, जितना लोग आप लोगों की जितने की उलमा कराम है, तोपों का रुख इनकी तरफ, जुलूस वालों की तरफ हो जाता है, नातों वालों की तरफ हो जाता है। अगर जो आप इतनी तकरीरें, इतनी मुखालफत, मैं समझता हूँ कि अगर जो आप जो शादी ब्याह में खुराफात होते हैं, जो शराब पी रहे होते हैं, औरतों का मर्दों का मिलाप हो रहा होता है, औरतें नाच रही होती हैं, उनके ऊपर नोट लूट रहे होते हैं, हाँ जी, जो सूद का कारोबार करते हैं, जो बेनमाजी हैं, जो माँ बाप के नाफरमा बरदार हैं, अगर उनके खिलाफ आप ये तकरीरें पूरे साल, जितना 12 दिन में करते हैं ना आप, ये इसका जो आप मवाद है 12 दिन में आप लोगों को बताते हैं, सिर्फ इतना पूरे साल में भी करें ना, तो आप यकीन करें कितने लोग ही आपकी वजह से नमाजी बन जाएंगे, सूद छोड़ जाएंगे, शराब छोड़ जाएंगे, शादियों में जो खुराफात हैं वो छोड़ देंगे। क्योंकि लोग आपको समझते हैं, लोग आपको सुनते हैं। आप आपको समझें, अल्लाह ने आपको जो मिंबर दिया इसका फ़ायदा उठाएं आप, जिससे अल्लाह भी खुश होगा, लोग भी खुश होंगे, लोग दीन की तरफ आएंगे। शिरक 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 क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शिरक का फतवा लगाए और उसके ऊपर, और वो शिरक ना कर रहा हो तो पलट के उसको ऊपर आता है। यह आपको मुझसे ज़्यादा पता होगा। बिदअत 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 से तो कोई बच ही नहीं सकता। बिदअत की तो 2 किस्में होती हैं, एक बिद्दत सैया, एक बिद्दत हसना। अब बिद्दत हसना तो कितने ही हैं, जैसे कि कुरान के इराब, कुरान के नुक्ते, कुरान की तरतीब, आयतों की तरतीब, सूरतों के नाम, मस्जिद में दरवाजे लगाना। मस्जिदों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ा कराहत महसूस किया मस्जिदों को सजाने की, लेकिन अब सज रही है। तगय्युर ज़माने की वजह से हदीसें तब्दील होती रहती हैं। हाँ जी, मीनार बनाना, गुम्बद बनाना, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, सहाबा किराम के ज़माने में कहा था। ये सारे बिद्दत हसन है। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम कहना, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कहा था। हज़रत उमर फारूक के दौर में हुआ है कि नमाज नींद से बेहतर है। मस्जिदों के दरवाजे लगाना, लाउड स्पीकर पे अज़ानें देना, इमाम की तनख्वाह मुतय्यन करना, नमाज का वक्त मुतय्यन करना, ये सारी बिद्दत हसन है। खुदारा आप लोग ऐसा नहीं करें, आप बहुत जिम्मेदार लोग हैं, लोग आपका एहतराम करते हैं। अगर जो शिरक है, ये बिद्दत है, चलो कुरान से पूछ लेते हैं, सूरह दोहा आयत नंबर आखिरी, और जब मैं तुम्हें नेमत दूं तो उसका बहुत शुक्र बजा लाया करो। दूसरी आयत सुने, 11वां पारा सूरत यूनुस आयत नंबर 58, अल्लाह फरमा रहा है, कुल बिफज़लिल्लाहि बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू। फलयफ़रहू का मतलब पता है क्या आपको? इसके आप तफसीरों में जाएं। फलयफ़रहू का मतलब है कि आप अपने दिल, मोहब्बत होती है जो दिल से जाहिर हो। फलयफ़रहू का मतलब है कि चेहरे से भी खुशी जाहिर होनी चाहिए, जिस्म से भी
ظاہر ہونا چاہیے, جسم کے ایکسپریشن سے خوشی کا ظاہر ہونا. فلیفرحوا, بہت بہت خوشیاں مناؤ جو ظاہر ہوں لوگوں پر, جھوم کر, چہرے پر خوشی لا کر. چلیں حدیث کے طرف. بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, امام بخاری, امام مسلم بڑی پڑھی ہیں. جب مکہ سے ہجرت کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں, تو بچیوں نے دف بجا کر پڑھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی منع نہیں کیا. بدو جس وقت اس وقت نئے نئے ایمان آئے تھے, انہوں نے جھومے, رقص کیا, انہوں نے, وہ پڑھ رہے تھے کچھ, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کیا کہتے ہیں؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آپ سے محبت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھی ان سے محبت ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو جو علم اور دین دیا ہے, لوگوں کا فائدہ ہونا چاہیے اس سے. لوگ آپ سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں, نہ کہ صرف جلوس اور اس کے اوپر آپ نے فتوے جاری کر دیے. آپ ایسا نہ کریں. صحابہ کرام جیسی زندگی تو کوئی گزار ہی نہیں سکتا. بھئی یہ صحابہ نے کیا تھا. بھئی صحابہ نے تو اپنی زندگی میں ہوتے ہوئے ان کے بچوں نے یتیموں والی زندگی گزاری. ہم کر سکتے ہیں ایسا؟ ان کی بیویوں نے بیووں والی زندگی گزاری. کیا ہم کر سکتے ہیں صحابہ والی زندگی؟ عبد الرحمن بن عوف عشرہ مبشرہ میں سے ہیں. کتنی دولت تھی, سب اللہ کے اوپر قربان کر دی اللہ کی راہ میں. حضرت ابوبکر صدیق کتنے امیر تھے. ہماری اماں خدیجہ کتنی امیر تھی, سب دین کے اوپر لٹا دیا. ہم زکات دیتے ہوئے تاون سمجھ کے زکات دیتے ہیں. بھائی انہوں نے سارا کچھ لٹا دیا دین کے اوپر. ہم تو صرف 2.5% دیتے ہوئے اب کتراتے ہیں, تاوان سمجھ کے دیتے ہیں. جب 2 تاوان سمجھ کے زکات دیں گے تو جوان موتیں ہوں گی اور زلزلے آئیں گے, سیلاب آئیں گے, جیسا کہ اب ہو رہا ہے. یہ اللہ کی ناراضی کا علماء کرام نے لکھا ہے. 50,000 سال بعد جائیں گے عبد الرحمن بن عوف. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرا عوف کہاں ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں گے آ کر عبد الرحمن بن عوف کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیسوں کا حساب دیتے اتنے دیر ہو, اتنا عرصہ لگ گیا. جبکہ مجھے اور آپ کو یقین ہے اس بات کا کہ ان کی ساری تو دین کے اوپر خرچ کی گئی تھی. یہ صحابہ کی زندگی تھی. اما عائشہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حجرہ مبارکہ, تیسرا چوتھا بندہ نہیں اس میں داخل ہو سکتا تھا. 3 لوگوں کی جگہ تھی صرف. اما فرماتی ہے کہ چھاج کی چھت تھی کھجی کی, ہاتھ کھڑا کرتی تو ہاتھ لگتا تھا. ہم گزار سکتے ہیں ویسی زندگی؟ صحابہ کرام نے کبھی 2 منزلہ مکان نہیں بنایا. ہم 5 6 مرلے کے مکان میں رہتے ہیں. کہ ایک صحابی نے 2 منزلہ بنایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ پھیر لیا ناراضگی سے. تو جب اس صحابی کو پتہ چلا تو آپ نے گرا دیا. کچھ عرصے کے بعد آپ کو گزرے ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہاں بڑا خوبصورت مکان ہوتا ہے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے چہرہ پھیر لیا تھا اور صحابی نے گرا دیا. میں آپ ایسا کر سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں کر سکتے. بھائی صحابہ نے کیا تھا. حضرت عبید بن جرح اپنے باپ کی گردن کاٹ کر لے آئے تھے اور کان سے لٹکا کر نہ شاپر میں ڈالی, نہ کپڑوں میں ڈالی, نہ کسی کپڑے میں باندھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھائی گردن کس کی لے کر پھر رہے؟ آپ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والد کی ہے. کیوں بھائی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی تھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی, میں نے گردن کاٹ دی اس کی. ہم صحابہ جیسی زندگی کہاں گزار سکتے ہیں؟ یہ صحابہ کی زندگی, صحابہ نے جلوس نہیں نکالا, بس ہم جھنڈیوں پر اٹکے ہوئے ہیں. اس لیے بھائی صحابہ جیسی زندگی گزارنے کے لیے, صحابہ جیسی زندگی تو کیا ہم ان کی نقل بھی نہیں کر سکتے. اس لیے آپ مہربانی کریں, اللہ تعالیٰ نے آپ کو ممبر دیا ہے, آپ بس دین پھیلائیں, لوگوں کو اچھی باتیں بتائیں, برائی سے روکیں.